अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वीडियो को देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबा दें ताकि मजीद वीडियोस की नोटिफिकेशन बर वक्त आप तक पहुंचती रहें। शुक्रिया। दो दरख्त थे जिन पर घनी बेलें चढ़ी हुई थीं। ये फूलदार बेलें थीं। बहार का मौसम था, फूल खिले हुए थे। बैलों ने छत सी बना रखी थी। मोहम्मद बिन कासिम को ये जगह बड़ी अच्छी लगी। वो उसके अंदर जाकर बैठ गया। लुब्ना ने उसे देख लिया और वो भी टहलती टहलती वहां पहुंच गई। छुप के क्यों बैठ गए हो मोहम्मद? लुब्ना ने उससे पूछा। फूलों की ये छत और फूलों की दीवारें अच्छी लगी तो बैठ गया। मोहम्मद बिन कासिम ने कहा। मैं भी बैठ जाऊं? लुब्ना ने पूछा। नहीं, मोहम्मद बिन कासिम ने कहा। क्यों? अच्छा नहीं लगता। मोहम्मद बिन कासिम ने कहा, चिचा ने या किसी और ने देख लिया तो ठीक नहीं होगा। मैं तुम्हारे साथ छुपकर नहीं बैठूंगा। छुपकर तो मैं भी नहीं बैठना चाहती, लुब्ना ने कहा और सोच में पड़ गई। वक्त देखो, मोहम्मद बिन कासिम ने कहा। शाम तारीख हो गई है। ऐसे वक्त नौजवान लड़के और लड़की का तन्हाई में बैठना मुनासिब नहीं। क्या तुम मेरी तरह वैसे ही इधर आ गई हो या मुझे देख कर आई हो? देख तो हर रोज ही लेती हूँ तुम्हें, लुब्ना ने कहा। अकेले दिल घबरा रहा था। एक बात बताओगे, क्या तुम्हें मैं अच्छी नहीं लगती या मेरा यहाँ आना अच्छा नहीं लगा? तुम्हारा यहाँ आना अच्छा नहीं लगा, मोहम्मद बिन कासिम ने कहा। मैं तुम्हें साफ बता देता हूँ कि तुम मुझे अच्छी लगती हो। तुम्हारे दिल में जो है वो मुझे तुम्हारी आंखों में और तुम्हारी मुस्कुराहट में नजर आ रहा है। मेरे दिल में भी शायद यही है। वो उठ खड़ा हुआ और ओट से बाहर आ गया। कहने लगा, आओ मेरे साथ चलो, ताकि कोई देख ले तो ये न कहे कि हम छुप कर बैठे हुए हैं। मोहम्मद, लुब्ना ने उसके साथ चलते हुए पूछा, तुम अब क्या करोगे? इरादों की तकमील, मोहम्मद बिन कासिम ने कहा। मेरी जो तरबियत हुई है वो मुझे चैन से बैठने नहीं दे रही। क्या तुम सालार बनना चाहते हो? लुब्ना ने पूछा। मैं कोई रुतबा और कोई ओहदा नहीं चाहता, मोहम्मद बिन कासिम ने कहा। मेरे जहन में मेरी आंखों के सामने एक रास्ता है, उस पर कुछ लोगों के नकूशे पा हैं। लुब्ना, रास्ता कोई भी हो, इससे हज़ारों लाखों लोग गुजरते हैं और जो भी गुजरता है वो अपने नकूशे पा उसी रास्ते पर छोड़ जाता है। गुजरने वाले एक दूसरे के कदमों के निशान मिटाते चलते जाते हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जिनके कदमों के निशान मिट ही नहीं सकते। भूले भटके मुसाफिर उन्हीं के नकूशे पा को देखकर मंजिल को पहचाना करते हैं। मैं भी उन्हीं के नकूशे पा को देख रहा हूँ। कौन है वो? लुब्ना ने पूछा। खालिद बिन अल वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हैं, मोहम्मद बिन कासिम ने जवाब दिया। साद बिन अबी वकास हैं, अबू बकर और उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हैं। ऐसे और भी कुछ नाम हैं। मैं उनकी रिवायात को आगे बढ़ाने का अज़म लिए हुए हूँ। मैं सल्तनत इस्लामिया की सरहदें और दूर तक ले जाने का इरादा किए हुए हूँ। सिर्फ सालार बन जाने की ख्वाहिश नहीं, मैं अल्लाह का सिपाही बनना चाहता हूँ। लुब्ना उसके साथ साथ चल रही थी और वो मोहम्मद बिन कासिम की ज़ात में खो गई थी। मोहम्मद बिन कासिम के बोलने का अंदाज़ ऐसा था जैसे वो ख्वाब देख रहा हो। उसके अंदाज में अज़म था और लुब्ना, वो कह रहा था, मैं अपनी माँ के ख्वाब की ताबीर करूँगा, मगर ताबीर अभी मुकम्मल नहीं हुई। मुझे वो रोशन सितारा बनना है जो माँ ने ख्वाब में देखा था। वो चलते चलते महल के एक बरामदे में पहुँच गए। मोहम्मद बिन कासिम खामोश हो गया। जाओ लुब्ना, मोहम्मद बिन कासिम ने कहा। मैं अकेला अंदर जाऊँगा। लुब्ना उसके आगे खड़ी हो गई और उसका चेहरा अपने दोनों हाथों में थाम लिया। मुझे शायद तेरा ही इंतज़ार था मोहम्मद, लुब्ना ने जज्बाती और रुंधी हुई आवाज़ में कहा। जी चाहता है तेरी हमसफ़र हो जाऊं, कबूल करोगे? अगर अल्लाह को मंजूर हुआ तो, मोहम्मद बिन कासिम ने कहा और वहाँ से चला गया। बहार के दिन थे। इन दिनों दारुल खिलाफे में मुख्तलिफ खेलों के मुकाबले हुआ करते थे। इन खेलों में शाहसवारी, नेज़ाबाजी, तेग ज़नी, तीर अंदाजी और कुश्ती खास तौर पर शामिल थी। खलीफा अब्दुल मलिक बिन मरवान के दौर में फ़ौज ज़्यादातर जंगो जदल में मसरूफ़ रहती थी। जैसा कि बताया जा चुका है, अब्दुल मलिक ने बागियों का खात्मा कर दिया था, इसलिए अब उसके बेटे वलीद बिन अब्दुल मलिक के दौर में अमन व अमान था। फ़ौज फारिग थी, इसलिए इस खलीफा ने फ़ौज में ये सरगर्मी पैदा कर दी थी कि हर साल दारुल खिलाफा में जंगी नौयत के खेलों के मुकाबले होते थे। ये मुकाबले इस कदर सख्त होते थे कि इनमें कोई मर भी जाता तो मारे जाने वाले इस्तिबास पुरस नहीं होती थी। एक रोज़ खलीफा का कासिद बसरा में हिजाज बिन यूसुफ के लिए पैगाम लाया कि हिजाज सालाना खेलों में शिरकत के लिए फ़ौरन आए। खेलों के अलावा सल्तनत के कुछ बहस तलब अमूर भी थे। हिजाज बिन यूसुफ खलीफा के इस बुलावे पर बहुत खुश हुआ।
खुशी की वजह ये थी कि वो अपने भतीजे मोहम्मद बिन कासिम को खलीफा से मुतारिफ करवाना चाहता था। ये तो वो किसी भी वक्त करा सकता था, लेकिन सालाना खेलों के मुकाबले का मौका अच्छा था। वो मोहम्मद बिन कासिम को मैदान में उतार कर खलीफा को और फौज के सालारों को दिखा सकता था कि उसका भतीजा इसी उम्र में अपने आप में कैसे कैसे जौहर पैदा कर चुका है। उसने मोहम्मद बिन कासिम से कहा, मैं नहीं जानता कि तेग जनी शाह सवारी और बगैर हथियार लड़ाई में तुम्हें कितनी कुछ महारत हासिल हुई है। ये मौका अच्छा है, मैं तुम्हें इस मुकाबले में शामिल करूं तो मुझे शर्मसार तो नहीं होना पड़ेगा। हार जीत अल्लाह के इख्तियार में है चचा जान। मोहम्मद बिन कासिम ने कहा, मैं हर नहीं हाँकूंगा, मैदान में ज़रूर उतरूंगा। चलने की तैयारी करो। हिजाज ने कहा, मैं भी चलूंगी। लुबना ने कहा, आप मुझे कभी भी मुकाबले दिखाने नहीं लेकर गए। हिजाज बिन यूसुफ अकलौती बेटी को मायूस नहीं कर सकता था, उसे भी उसने साथ ले लिया। हिजाज बिन यूसुफ मोहम्मद बिन कासिम और लुबना के साथ दारुल खिलाफा पहुंचा। उसने मोहम्मद बिन कासिम को खलीफा के आगे पेश किया और बताया कि ये कौन है। खुदा की कसम इब्ने कासिम, खलीफा ने कहा, तेरे बाप को हमारा ख़ानदान कभी नहीं भुला सकता। उसने हमारी खिलाफत की आबरू पर जान की कुर्बानी दी थी। वो बहादुर था, वफादार था। हम उम्मीद रखेंगे कि तू अपने बाप के नक्शे कदम पर चलेगा। इब्ने यूसुफ, खलीफा ने हिजाज से कहा, अपने भतीजे को किसी के मुकाबले में उतारोगे? इसीलिए तो इसे साथ लाया हूँ अमीरुल मोमिनीन। हिजाज ने कहा, मैं भी देखना चाहता हूँ कि ये किसी काबिल हुआ है या नहीं। अगर हुआ तो हम इसे इसके बाप की जगह देंगे। खलीफा ने कहा। हिजाज बिन यूसुफ हाकिम आला था। उसका ओहदा, उसके इख्तियारात आज के गवर्नर से ज़्यादा थे। इस ओहदे के मुताबिक खलीफा ने उसे अपने महल में ठहराया। मोहम्मद बिन कासिम को भी महल में ही जगह दी गई और लुबना को बेगमात में भेज दिया गया। इसी महल में खलीफा का छोटा भाई सुलेमान बिन अब्दुल मलिक रहता था। लुबना को देखकर वो बहुत खुश हुआ। उसने अपनी खादमा से कहा कि लुबना को बुला लाए। खादमा ने आकर बताया कि लुबना हिजाज बिन यूसुफ के भतीजे के कमरे में है, वो जहाँ कहीं है उसे ले आओ। सुलेमान ने कहा, उसे कहो सुलेमान तुम्हें याद कर रहा है। खादमा चली गई और जवाब लाई कि वो अभी नहीं आएगी। कहाँ थी वो? सुलेमान ने पूछा। क्या कर रही थी? हाकिम आला के भतीजे के पास बैठी है। खादमा ने जवाब दिया, उसके साथ हंस हंस कर बातें कर रही है। हिजाज के भतीजे ने भी कुछ कहा होगा। सुलेमान ने कहा, उसने मुझे कहा था कि फिर इस कमरे में ना आना। खादमा ने कहा। सुलेमान गुस्से से लाल पीला होने लगा। उसी शाम का वाक़या है। लुबना महल के बाग के एक गोशे में चली गई। वहाँ रंगारंग फूल थे। वो बाग का बहुत ही खूबसूरत हिस्सा था। लुबना को अच्छा लगा था, इसलिए वहाँ चली गई थी। उसे वहाँ टहलते हुए अभी थोड़ा सा वक्त ही गुजरा था कि पीछे से किसी ने आकर दोनों हाथ उसकी आंखों पर रख दिए। हाथ मर्दाना थे। लुबना ने हंसते हुए इन हाथों पर हाथ फेरे और कहा, चलो पहचान लिया। लुबना ने कहा, मोहम्मद। उसकी आंखों से दोनों हाथ नीचे को सिरक गए, फिर ये हाथ पीछे हट गए। लुबना ने घूम के देखा। ओह सुलेमान। लुबना ने कहा, मुझे उम्मीद थी तुम आओगे। तुम्हें उम्मीद थी कि इब्ने कासिम आएगा। सुलेमान ने तंजिया लहजे में कहा, तुम्हारे मुंह से उसी का नाम निकला है, क्या उसका नाम लेना गुनाह है? लुबना ने कहा, लेकिन किसी को धोखे में रखना गुनाह कबीरा है। सुलेमान ने कहा, मुझे धोखे में मत रखो लुबना, तुम्हें मेरे और इब्ने कासिम के दरमियान फैसला करना होगा। फैसला सोच समझ कर करना। मैंने खलीफा बनना है और इब्ने कासिम मेरा मुलाजिम होगा। मैं उसे सलार से सिपाही बना सकता हूँ, उसे भिखारी बना सकता हूँ। क्या देखा है तुमने उसमें जो मुझ में नहीं? उसकी मोहब्बत में धौंस नहीं। लुबना ने कहा, मैं उसे इस वक्त भी चाहूंगी जब वो सलार होगा, और जब वो सिपाही होगा तो मैं उसे पहले से ज़्यादा चाहूंगी, और जब तुम उसे भिखारी बना दोगे तो मैं उसे किसी के आगे हाथ नहीं फैलाने दूंगी। मेरी मोहब्बत ओहदों और रुतबों की पाबंद नहीं। लुबना वहाँ से चल पड़ी। सुलेमान उसके पीछे लपका और उसका बाजू पकड़ लिया। अब वो मोहब्बत की भीख मांगने लगा। लुबना को बचपन की मोहब्बत याद दिलाने लगा। लुबना वहाँ रुकना नहीं चाहती थी और सुलेमान उसे जाने नहीं दे रहा था। लपक लपक कर उसे पकड़ता था। सुलेमान, एक भारी भरकम सी आवाज़ आई। सुलेमान और लुबना ने उधर देखा। फूलों के पीछे हिजाज बिन यूसुफ खड़ा था। अच्छा हुआ कि मैंने खुद देखा है, हिजाज ने कहा, और मैंने अपने कानों सुना है जो तुमने कहा और जो मेरी बेटी ने कहा। मेरे अजीज, जवानी अंधी होती है। मैं तुम्हें कुछ नहीं कहूँगा, सिर्फ ये कहूँगा कि मैं अपनी बेटी का हाथ तुम्हारे हाथ में नहीं दे सकता। ये फैसला मेरा होगा, मेरी बेटी का नहीं। तुम जानते हो तुम्हारी ही उम्र का मेरा अपना भतीजा है।
وہ میرے بھائی کی نشانی ہے، محمد بن قاسم، میری بیٹی اس کی بیوی بنے گی۔ لبنہ سر جھکائے کھڑی تھی۔ حجاج نے اسے اپنے ساتھ لیا اور چلا گیا۔ سلیمان وہیں کھڑا انہیں دیکھتا رہا۔ اس کے چہرے پر جو تاثر آ گیا تھا وہ بتا رہا تھا کہ اس نوجوان کا خون ابل رہا ہے اور وہ سوچ رہا ہے کہ اس لڑکی کو کس طرح حاصل کرے اور حجاج اور محمد بن قاسم کو نیچا دکھائے۔ 2 دنوں بعد یوں لگتا تھا جیسے تمام عرب کے لوگ اس شہر میں اکٹھے ہو گئے ہوں۔ باہر سے آئے ہوئے لوگوں نے میدانوں میں خیمے گاڑ لیے تھے۔ جدھر نگاہ جاتی تھی انسان، گھوڑے اور اونٹ نظر آتے۔ شہر کی گلیوں اور بازاروں میں چلنے کا راستہ نہیں ملتا تھا۔ بہت ہی وسیع اور عریض میدان تھا۔ انسانوں، گھوڑوں اور اونٹوں کا یہ سمندر اس میدان کے ارد گرد سمٹ آیا تھا۔ ایک طرف ایک لمبا چبوترا بنا ہوا تھا، اس پر شامیانے لگے ہوئے تھے، ان کے نیچے کرسیاں رکھی تھیں۔ سب سے آگے ایک شاہانہ کرسی تھی جس پر خلیفہ ولید بن عبد الملک بیٹھا تھا۔ اس کے دائیں اور بائیں اس کی بیگمات بیٹھی تھیں۔ ان کے ساتھ حجاج بن یوسف بیٹھا تھا، اس کے ساتھ اس کی بیٹی لبنہ بیٹھی تھی۔ باقی کرسیوں پر سالار اور شہری انتظامیہ کے حاکم بیٹھے تھے، ان میں مختلف قبیلوں کے سردار بھی تھے۔ ہزارہا تماشائی میدان کے ارد گرد زمین پر بیٹھے یا کھڑے تھے۔ اونٹوں اور گھوڑوں پر بھی آدمی بیٹھے ہوئے تھے۔ خلیفہ کے اشارے پر سالانہ مقابلوں کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ فوج کے دستوں کے آدمی باری باری آتے، اپنے مد مقابل کو للکارتے اور اس طرح تیغ زنی، شاہ سواری وغیرہ کے مقابلے ہو رہے تھے۔ تلواروں سے لڑنے والوں کے ہاتھوں میں تلواریں تھیں اور ڈھالیں بھی، زیادہ تر ڈھالیں چمڑے کی بنی ہوئی تھیں۔ تیغ زنی میں کئی آدمی بری طرح زخمی ہوئے۔ شاہ سواری کے مقابلے بھی دلچسپ تھے، ہر سوار ہی اپنے کرتب دکھاتا گزر جاتا تھا۔ پھر سواروں کی لڑائی کے مقابلے ہوئے۔ محمد بن قاسم نہ چبوترے پر کرسیوں پر بیٹھے ہوئے مہمانوں میں تھا، نہ دوسرے تماشائیوں میں۔ سلیمان بھی کہیں نظر نہیں آ رہا تھا۔ تماشائیوں کا داد و تحسین کا شور اتنا زیادہ تھا کہ اپنی آواز بھی نہیں سنائی دیتی تھی۔ میدان میں دوڑتے گھوڑے اور اونٹ اتنی گرد اڑا رہے تھے کہ اس میں وہ چھپ جاتے تھے۔ میدان خالی کر دو، ایک اعلان سنائی دیا، میدان میں کوئی نہ رہے۔ یہ اعلان بار بار ہوا تو میدان خالی ہو گیا۔ گرد کم ہوتے ہوتے ختم ہو گئی۔ ایک طرف سے ایک گھوڑا نکلا، اس پر مخمل کی چادر پڑی ہوئی تھی جو گھوڑے کی گردن سے دم تک گئی ہوئی تھی اور دائیں بائیں رکابوں سے ذرا نیچے تک لٹک رہی تھی۔ اس کا رنگ گہرا سبز تھا۔ یہ جنگی گھوڑا تھا جس کے قدموں تلے زمین ہلتی محسوس ہوتی تھی۔ اس کی پیٹھ پر ایک نوجوان سوار بیٹھا تھا۔ اس کے سر پر لوہے کی ہود تھی، اس کے ہاتھ میں برچی تھی، لیکن اس کے آگے انی نہیں تھی۔ انی کی جگہ گولا سا بنا ہوا تھا، اس پر چمڑا چڑھا ہوا تھا۔ سوار کی کمر سے تلوار لٹک رہی تھی۔ گھوڑا میدان میں ایک چکر میں پھرا۔ اس کا سوار شاہی خاندان کا لگتا تھا۔ کیا طائف کا کوئی سوار میرے مقابلے میں آنے کی جرت کرے گا؟ سوار نے بلند آواز میں للکار کر کہا۔ یہ گھوڑ سوار خلیفہ کا چھوٹا بھائی سلیمان بن عبد الملک تھا۔ اس نے طائف کا نام خاص طور پر لیا تھا۔ اس نے دراصل محمد بن قاسم کو للکارا تھا جو طائف کا رہنے والا تھا۔ تماشائیوں میں سے ایک گھوڑا نکلا۔ یہ گھوڑا بھی اعلیٰ نسل کا جنگی گھوڑا تھا اور اس کا سوار بھی جوان تھا۔ اس کے ہاتھ میں برچی تھی اور کمل سے تلوار لٹک رہی تھی۔ اس کا سوار بھی نوجوان تھا، اس کے ہاتھ میں برچی تھی اور کمر سے تلوار لٹک رہی تھی۔ ابن عبد الملک، یہ سوار للکارا، طائف کے قاسم بن یوسف کا بیٹا تیرے مقابلے میں آیا ہے۔ دونوں دور جا کر آمنے سامنے ہوئے اور ایک دوسرے کی طرف سرپٹ دوڑے۔ دونوں نے گولوں والی برچیاں ایک دوسرے کی طرف آگے کر لیں۔ برچی مار کر مد مقابل کو گھوڑے سے گرانا تھا۔ قریب آ کر سلیمان نے برچی ماری۔ محمد بن قاسم وار بچا گیا۔ دور جا کر گھوڑے پیچھے کو مڑے اور ایک دوسرے کی طرف دوڑے۔ تماشائیوں پر سناٹا طاری تھا کیونکہ وہ جانتے تھے کہ ان سواروں میں ایک امیر المومنین کا بھائی ہے، دوسرے کو ابھی عام لوگ نہیں جانتے تھے۔ اب محمد بن قاسم نے رکابوں میں کھڑے ہو کر برچی ماری۔ سلیمان نے بچنے کی کوشش کی لیکن برچی اس کے پیٹ پر لگی اور وہ گھوڑے سے گرنے لگا۔ اس نے سنبھلنے کی بہت کوشش کی لیکن سنبھل نہ سکا اور گھوڑے سے کود گیا۔ برچی سے وہ زخمی نہیں ہوا تھا کیونکہ برچی کے آگے چمڑے کا گولا تھا۔ یہ مقابلہ ابھی ختم نہیں ہوا تھا، ابھی تلواروں کی لڑائی باقی تھی۔ محمد بن قاسم گھوڑے سے اتر آیا اور تلوار نکال لی۔ ادھر سے سلیمان تلوار نیام سے نکال کر آیا۔ قریب آ کر دونوں کی تلواریں ٹکرانے لگیں۔ دونوں اس طرح پینترے بدلتے کہ ایک دوسرے کو وار تلواروں پر روکتے تھے کہ یہ مقابلہ ہار جیت کے بغیر ختم ہوتا نظر آتا تھا۔ ابن قاسم، سلیمان نے محمد بن قاسم سے کہا، ہار مان لے، اگر تو گر پڑا یا تیری تلوار گر پڑی تو میں تلوار اور نیزے سینے میں اتار دوں گا۔ سلیمان رکابت کی آگ میں جل رہا تھا۔
کھیل کھیل میں وہ محمد بن قاسم کو قتل کرنے پر تلا ہوا تھا۔ محمد بن قاسم نے کوئی جواب نہ دیا۔ اچانک محمد بن قاسم نے سلمان پر بڑی تیزی سے وار کرنے شروع کر دیے۔ سلمان کی گھبراہٹ صاف نظر آ رہی تھی، وہ اب وار صاف روک رہا تھا۔ محمد بن قاسم نے اسے وار کرنے کی مہلت نہیں دی۔ اس کا ایک وار ایسا پڑا کہ سلیمان نے تلوار پر روک تو لیا، لیکن اس کے ہاتھ سے تلوار چھوٹ کر دور جا پڑی۔ وہ اپنی تلوار کی طرف گیا، لیکن محمد بن قاسم نے اسے تلوار نہ اٹھانے دی۔ سلیمان خالی ہاتھ تھا۔ محمد بن قاسم نے ایک دو وار کیے تو سلمان پیچھے ہٹتا گر پڑا۔ سلیمان خالی ہاتھ تھا۔ محمد بن قاسم نے ایک دو وار کیے تو سلمان پیچھے ہٹتا زمین پر گر پڑا۔ محمد بن قاسم نے اپنا ایک پاؤں اس کے سینے پر رکھ کر تلوار کی نوک اس کی شاہرگ پر رکھ دی۔ ہاتھ روک لے محمد، حجاج نے گرج کر کہا۔ محمد بن قاسم نے کہا، بنی ثقیف کی قسم، تو پھر کبھی طائف کی گرد کو نہیں للکارے گا۔ میں زندہ رہا تو تیرے جیسا بد نصیب کوئی نہ ہوگا۔ سلیمان نے اٹھ کر کہا۔ سلیمان بن عبد الملک کے یہ الفاظ محض کھوکھلی دھمکی نہیں تھی، یہ اس کا عہد تھا، اور اس عہد نے ہندوستان کی تاریخ بدل ڈالی۔ جب محمد بن قاسم کی عمر 6 سال تھی، سندھ میں ایک ہندو راجا جس کا نام داہر تھا تخت نشین ہوا۔ اس وقت سندھ کا راج 2 حصوں میں بٹا ہوا تھا۔ ایک حصے کی راجدھانی اروڑ تھی جسے الور بھی کہا جاتا تھا، اور دوسرے راجا کی راجدھانی برہمنہ آباد تھی۔ اس راجے کا نام ہی راج تھا، لیکن وہ 1 سال کے اندر ہی مر گیا۔ اس کے تخت پر راجا داہر کے چھوٹے بھائی دہر سینا نے قبضہ کر لیا۔ اس سے راجا داہر کو خوشی ہوئی کہ سندھ کا یہ حصہ بھی اس کے خاندان کے قبضے میں آ گیا ہے۔ راجا داہر کے تخت نشین ہونے کے 2 یا 3 سال بعد کا واقعہ ہے۔ راجا داہر کی رانی، جس کا نام مئی رانی تھا، ہرنوں کے شکار کو نکلی۔ اس زمانے میں سندھ کے اس علاقے میں ہرن زیادہ پائے جاتے تھے۔ گھوڑوں پر سوار ہو کر تیروں سے ہرنوں کا شکار کھیلا جاتا تھا۔ ہرن کے پیچھے گھوڑا ڈال دیا جاتا اور سر پر دوڑتے گھوڑے سے دوڑتے ہرن پر تیر چلائے جاتے۔ مائی رانی کی عمر 20-21 سال تھی۔ ایک ہی سال پہلے راجا دہر کے ساتھ اس کی شادی ہوئی تھی۔ وہ خوبصورت لڑکی تھی اور ہرن کے شکار کی دلدادہ تھی۔ شاہی خاندان کی لڑکی تھی، اس لیے گھڑ سواری اور تیر اندازی میں مردوں کا مقابلہ کر سکتی تھی۔ اس روز 2 گھوڑوں اور 2 پہیوں والی رت پر شکار کھیلنے نکلی تھی۔ رتبان محل کا ایک آدمی تھا جو میدان جنگ میں رت دوڑانے اور لڑنے کا ماہر تھا۔ انہیں 4-5 ہرن نظر آئے۔ مائی رانی کے کہنے پر رتبان نے رت دوڑا دی۔ ہرن بھاگ اٹھے۔ رت کی رفتار انتہا کو پہنچ گئی۔ اس کے دونوں گھوڑے جنگی تھے اور یہ راجا کے استبل کے گھوڑے تھے، بہت ہی تیز دوڑتے تھے۔ ایک ہرن دوسرے سے الگ ہو گیا۔ مائی رانی نے اس کا تعاقب شروع کر دیا۔ زمین کہیں ریتلی اور کہیں پکی تھی، آگے چٹانیں تھی اور ٹیلے گھاٹیاں بھی تھیں۔ ہرن ان میں چلا گیا۔ ہرن دوڑ نہیں رہا تھا، اڑ رہا تھا۔ ایک چوکڑی بھر کر جب زمین سے اٹھتا تو 40-50 گز دور جا کر اس کے پاؤں زمین پر لگتے تھے۔ رت کے گھوڑوں نے فاصلہ کم کر لیا، لیکن ہرن چٹانوں اور ٹیلوں کے اندر چلا گیا۔ وہاں تک مائی رانی نے ہرن پر 3 تیر چلائے تھے، لیکن سب ہرن کے دائیں اور بائیں زمین پر لگے۔ رت بھی ٹیلوں کے اندر چلی گئی۔ وہاں زمین ہموار نہیں تھی، رت اچھلتی تھی۔ مائی رانی 2-3 بار گرتے گرتے بچی۔ ہرن ٹیلوں اور چٹانوں کے درمیان گلیوں میں دوڑا جا رہا تھا اور یہ گلیاں مڑتی تھیں۔ رانی نے تعاقب جاری رکھا۔ رت دائیں اور بائیں اتنی تیز رفتاری سے مڑتی تھی کہ اس کے الٹ جانے کا خطرہ پیدا ہو جاتا تھا۔